मायती सिफारशी जानने वाला जामिन आया ले गया ते रब्बा मैनू तो किसी ने भी लैन नहीं आना, इसलिए मेरा हमायती भी तू, मेरा सिफारशी भी, मेरा जानने वाला भी तू, मेरा जामिन भी। हाय हाय क्या मजा है हजरत। बंदे का सिर सजदे च होए और बंदा अर्ज करे मेरा हमायती भी तू, मेरा सिफारशी भी तू, मेरा जानने वाला भी तू, मेरा जामिन भी। हजरत कोई इस लेवल पे आके मांगे कैसे हो सकता है मेरा अल्लाह उसकी पुकार न सुने। हाँ ये है, अगर कुछ लेट भी हो जाए तो दिल ना छोटा करना। हमने बुजुर्गों से सुना है, सादात से सुना है हमने, इसमें भी ये रंग है कि अल्लाह चाहते हैं कि बंदा जरा मेरे को और मांगे। बाकी तो पुत्रो बेनियाज आप मुझसे घड़ी मांग लेंगे, चले इज्जत रखने के लिए दे तो दूंगा, लेकिन मैं परेशान हो जाऊंगा ना फिर। अब मुझे तो फिर नहीं पता चलेगा कि मैंने 11:30 बजे तकरीर शुरू की है और मैंने कितने बजे खत्म करनी, क्योंकि है ही एक है। लेकिन मेरे अल्लाह दे खजाने बड़े, मेरे अल्लाह दे खजाने हजरत उरे किन्ने उहदे कारखाने कुदरत च पते ने, हर साल झाड़दा है, हर साल किन्ने कुदे कारखाने। साड़ी चीनी मुक जाती है, साड़ी चीनी का पता नहीं है हजरत उस जात दे कारखाना कुदरत किन्ना क मिठा है। हर साल शतूतां नूं मिठा देंदा है, हर साल खजूरां नूं मिठा देंदा है, हर साल खरबूजे नूं मिठा देंदा है, हर साल दुआने नूं मिठा देंदा है जी, और हर साल अंब नूं मिठा देंदा है, हर साल अंगूरां नूं मिठा देंदा है। और कुर्बान जाइए हजरत, अंगूर दा मिठा और खजूर दा मिठा और अंब दा मिठा और जी, अनार दा मिठा और दुआने दा मिठा और खरबूजे दा मिठा। ते थले हजरत जी टप मार के वेखी ते थले मिठा मुठा, मिट्टी फिक्की, मिट्टी बेजायका फिक्की मिट्टी जो हजरत जी मिठा कटदा है। और हजरत साहब आप गौर नहीं करते हैं, असी ते पुत्र शहरी लोग, असी तो उच्चे उच्चे मकान, साडे कोल ते नज़ारे ही नहीं है जिहड़े नज़ारे तुहानूं पिंडां वालियां नूं नसीब ने। हां जी हजरत जी, तना कोड़ा, जड़ कोड़ी, टहनी कोड़ी, पत्ता सारा कोड़ा ही कोड़ा है, उहदे विच शतूत कोड़े ही कोड़े जो मिठा कट छड़दा। अच्छा चलो ये तो हजरत जी सीधा ही मिठा है ना, वंडा वेखो मेरी मेरे अल्लाह दी। जड़ कोड़ी, तना कोड़ा, टाणी कोड़ी, पत्ता कोड़ा, छिलका कोड़ा, गिटक कोड़ी, ते उत्ते अंब दा गोदा, अंब दा गोदा मिठा। यार क्या क्या रंग है। इसलिए तो कुरान कहता है तुसी गौर नहीं करते, तुसी गौर नहीं करते। अंदर ही पेशाब है, अंदर ही दुध है, अंदर ही पखाना है, पेशाब की जगह पेशाब है, पखाने की जगह पखाना है, गोया है तो दुध की जगह। कदी इंज नहीं होया कि हजरत पेशाब की जगह खून आ गया है, हाँ जी, और थन की दुध की जगह कुदरत हजरत जगह जगह। बंदे गौर कर, बंदे गौर कर, बंदे गौर कर, बंदे गौर कर। नहीं है ना टाइम, शीशा तो वेना ही है ना, वो चल शीशे च अपने आप नूं वेख के गौर कर ले। क्या ये चरबी हजरत है, चरबी है वेखदी पई है, ए मुड़कनी जी हड्डी हजरत सुनदी पई है, ये गोशत दा लोथड़ा है बोलदा पिया। हाँ जी, जिगर खून बनाण डया है, दिल पंप करन डया है, गुर्दे खून साफ करन डए ने, जो पेशाब कड्ढण डए ने विचों की। वाह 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 मेरे अमाल का, वाह मेरे हजरत देखा करो, तुहानूं पिंडां वालियां नूं नज़ारे मुयसर ने। जूं जूं वेखोगे तू हजरत कुरब वधेगा हजरत। हाँ जी, तू कुरब फिर हजरत आया दरिया रामन जोश में। जाहिर है एक सिस्टम है जी, और काम सिस्टम के तहत ही होना है। हारून रशीद का दौर था हजरत, और हारून अपने पलंग से सुता है, पलंग हिलिया, उन्हें समझा शायद जलजला आ गया, वो मारे खौफ से उठिया, कन्ने आवाज पैंदी ओए हारून तू सुता पिया है। उत्थे अल्लाह का बंदा रो रो के पिया अपने अल्लाह नूं पुकारदा है, जा जाके उन्होंने रिहा करवा।
लिखा है किताब में, ना हारून ने सर पे पग बांधी ना पाँव में जूता पहना, वो इसी तरह भागा। यार कौन होगा वो, कितना वो अल्लाह और अल्लाह के पाक रसूल अलैहि सलातो वस्सलाम का खास होगा कि जिसके लिए वक्त के बादशाह को उठा दिया गया। सारा शहर भरा पड़ा है, मेरे गवर्नर है, मेरे वजीर है, बादशाह को उठा दिया। पुत्र मंगो तो सही मेरे काकी, अपने अल्लाह को वो तुहाडे लिए बादशाह भी उठाएगा। मंगदे ही नहीं तुसीं। रिश्वत, सूद, मिलावट, धोखा, फ्रॉड, पैसे नहीं करन रहे हैं ना, तो पुत्र उन्होंने क्यों नहीं दसते? मुकेश अंबानी को इतने दे दिए, एलोन मस्क को इतने दे दिए, ईसाई है, दुनिया का सबसे अमीर तरीन शख्स है। मुकेश अंबानी को इतने दे दिए, दुनिया का तीसरा अमीर तरीन शख्स। बिल गेट्स को इतने दे दिए, यहूदी है, दुनिया का 5वां अमीर तरीन शख्स। यार सानू नहीं देगा है, मंगो तो सही। लेकिन एक गल जे लभने, एक पहले काम करना पैना है, पहले अपने इरादे ठीक करने पैने। किबला शाह साहब तशरीफ फरमाए, उलमा माशाल्लाह मौजूद हैं, इनसे बरकतें लेते हुए मस्जिद के अहाते में बैठे हैं। सच सच बताइएगा, साड़ा ही प्रोग्राम है, जिन्हों अल्लाह ने पैसे दिते मैं तो किसी रिश्तेदार के मत्थे भी नहीं लगना है ही है ना, नस जाना दूर है। लेकिन वो कुरान में क्या कह रहा है अल्लाह की जात, वआतल माल अला हुब्बिही ज़विल कुरबा। जो असीं माल देवांगे फिर साडी मुहब्बत नूं अपने रिश्तेदारां ते साडा प्रोग्राम की है, अल्लाह ने पैसे दिते तो किसी रिश्तेदार नूं मुंह ही नहीं लाना। उधर पैसे इसलिए ने कि किसी नूं मुंह ना लाइए, पैसे तो इसलिए नहीं आपे भी खाइए ते अल्लाह दी मखलूक नूं भी खवाइए। तो उस तो भी अगला काम है कि आपे ना ही खाइए, बस अल्लाह दी मखलूक नूं ही खवाइए। मेरे मौला मुर्तजा शेर खुदा शाह जी बैठे हैं, मेरे पीरो मुर्शिद औलादे अली हैं, कुतुब शाही अवान ने मेरे पीरो शाह साहब तशरीफ फरमा है, उलमा बैठे। मैंने पढ़ा है कि वो फकीर आ गया ना, मौला मुर्तजा, मौला मुश्किल कुशा, अल्लाह की याद में मशगूल थे, उन्हें आके कुछ मंगया। आपने फरमाया असी तो दुनिया नूं 3 तलाकां दे छड़ियां, वो जा सामने घर, तेनू तेरी उम्मीद तो भी बहुता मिलेगा। साहिल ने जाके दरवाजा खटखटाया, इमाम हसन मुश्तबा रदी अल्लाह तआला ने दरवाजा खोला। उन्हें दसिया जी लिखिया आपने इतना दिया कि ऊंट ते रख के लैके गया। हजरत दी अता वेख के हैरान रह गया, ते दिल च ख्याल आया वो मैं इन्नी दूरों आया हाँ तो मैनू इन्ना दिता है कि ऊंट ते धर के लैके चला। वो अल्लाह वाले वो सामने ही बैठे ने, उन्होंने पुछता ही नहीं है। वो फिर वापस आया, फिर दरवाजा खटखटाया, इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु फिर तशरीफ लाए। अर्ज करदा हुजूर माफी, सिर्फ है अर्जी सी, मैं पहले जो बुजुर्ग नहीं बैठे थे मैं पहले उन्होंने कल गया, तो उन्होंने कहा साढ़े कल तो है कख नहीं, ਹੁਣ ਤੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਘਰ ਜਾ, ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਸੋਚ ਤੋਂ ਵੱਧ ਮਿਲੇਗਾ। ਵਾਂਝੀ ਹੋਇਆ ਇੰਨਾ ਦਿੱਤਾ ਜੋ ਊਂਠ ਤੇ ਧਰ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਾਂ। ਉਹ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਸਿਰਫ ਇਹ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਵਾਂ ਤੇ ਇੰਨਾ ਦੇ ਛੜਿਆ ਜੇ ਤੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਕਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਖਬਰ ਲਿਆ ਕਰ। ਹਾਏ ਹਾਏ, ਫਰਮਾਇਆ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਕੌਣ ਨੇ? ਉਹਨੇ ਕਹਿੰਦੀ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਖੁਦਾ ਨੇ। ਹਾਏ ਹਾਏ, ਉਹ ਅੱਲਾਹ और अल्लाह ਦੇ रसूल ਦੇ शेर ने। और तू जिस बूहे आके आवाज लाई है ना, सदा दी है, ਇਹ ਬੂਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੀ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੱਡਾ ਪੁੱਤਰ ਇਮਾਮੇ ਹਸਨ। ਹਾਏ ਹਾਏ, ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀ ਹੈ? ਜੂੰ ਪੈਸੇ ਆਏ ਕਿਸੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਨੂੰ, पुत्र अपने प्रोग्राम ठीक करो, पहले देगा कि नहीं दे, वो तो हमें बचा रहा है। शायद आप मेरी ये बात ना समझ सके, ना उतने मुख्तसर वक्त में मैं इसको समझा सकूंगा। वो तो हमें बचा रहा है पुत्र, बड़ा औखा है बच्चे हक अदा करना। पहले ओहो इकबाल ने कहा नहीं, सबक पढ़ फिर अमानत का, दयानत का, सदाकत का, शुजात का, लिया जाएगा काम तुझसे दुनिया की अमामत का। पुत्र अपने प्रोग्राम ठीक करो पहले। हाँ, प्रोग्राम करो कि अल्लाह ने पैसे दे दिए भाई जना नहीं करना, अल्लाह ने पैसे दिते थे शराब नहीं पीनी, अल्लाह ने पैसे दिते थे वाहियातियां नहीं करनी, बल्कि की करांगा एक सोहनी जी मस्जिद बनावांगा, एक मदरसा बनावांगा, एक किसी आलिम साहब का पूरा खर्च चुक लांगा। उन्होंने कहा हजरत जी ताड़ियां किताबां जो कुछ है वे मेरे जिम्मे, तुसी टेंशन नहीं लैनी, एक बारी इंज दा जुम्मा पढ़ा छड़ो, इंज दा दीन बयान कर छड़ो कि अलग पता जाए सारे ने। वो भाई जिन्नी तुसीं महीने दी मौलवी साहब नूं तनख्वाह दिंदे, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਡਬਲ ਪੈਸੇ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਆਂਦੀ ਹੈ।
کیا نہیں نواں بیان نہیں کرتے ہے نواں بیان کتوں کرے بچارا کہڑے کہڑے رونے روئے صاحب کہڑے کہڑے دکھڑے روئیے جا کے کدی پتہ کرو ہاں کہ وہ علامہ غلام رسول سعیدی رحمت اللہ تعالی جڑی حضرت مسلم شریف دی شرح لکھی وہ کنے دی آندی ہے جڑی تبیان القرآن ہے کنے دی آندی ہے جڑی ریاض الصالحین دی شرح ہے وہ کنے دی آندی ہے اینی تے تسی تنہا نہیں دیندے جن دی وہ کتاب آندی ہے کیا بندہ رونے روئے دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے کوئی ہے ہی نہیں سنیے نو ہو شکت نہیں پتر کوئی اپنے پروگرام بچے سے دیکھا دے گا اللہ بے نیاز ہے بچے وہ خاندان سے پاک ہے کہ تینوں میں نہیں ملے تو وہ تو پاک ہے بچے لم یلد ولم یولد تو بے نیاز ہے سینۃ ولا نو ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون انہوں حاجت ہی نہیں کھان دی بس سارا کچھ تے تیرے لیے کا کیا اپنے پروگرام ٹھیک کرو بچے ساڈا پروگرام کی ہے جدوں پے آئے تے ریوی سے آ پھر اہل بیت اطہار دی بارگاہ چ حاضری پیش کر کے آئیے آ پھر ایک اور امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی پاک چوکھٹ چوم کے آئیے پتر دیکھو کیسے احسان ہو حضرت دوست آ گیا جی مفہوم ہے گل دا مینوں ان نہیں انہیں آ کے اپنی پریشانی عرض کی تھی امام صاحب نے بہت عطا فرمایا جنہیں انہیں دسی نا میں جی مینوں 50,000 چاہیے ہے یا مینوں 30,000 خالی نہیں جانا آپ نے بہت عطا فرمایا وہ جس ٹائم ٹر گیا نا تو امام صاحب مسلے تے سر انور رکھ کے تے رون لگ پے خادم کو غلام کو رونا نہیں ویکھیا گیا انہیں عرض کی امام صاحب بیلی آیا انہیں اپنی پریشانی دسی آپ نے اتنا عطا فرمایا جنہوں نے منگے ہی آپ نے تو کئی گنا زیادہ عطا فرمایا تو رون کا نو ڈے دے ہوں میرے کو نہیں آپ دا رونا ویکھیا جا رہا پر میں رون اس گل تو ڈیا ہوں میرا یار ایڈا پریشان مجھے پتہ ہی نہیں لگا ہے کو آ کے دسنا پی گیا پتر اپنے پروگرام سے دیکھا خود غرض نہ بنو بچے کہ ہم کیوں پھل کھا کے چھلکے باہر نہ سٹو ہے وہ تو کہندا گوشت کھا کے ہڈی کھانا ہو سکتا انہوں نے چٹنی نہ روٹی کھانی تو سیکھو آپ کے لیے وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اور اللہ ہی کے لیے ہے زمین و آسمان کی بادشاہ یورثها من یشاء اپنے آپ میں اس قابل کرو نہ پریشان ہو پیسے لے صرف اپنے آپ میں قابل کرو سکھو ادا حق کس طرح ادا کرنا ہے بہت دے گا بہت دے گا پتر بہت دے گا اسی تو دیکھو نا یہ تقریباً شروع ہونے لگا رات کا آخری پہر کیونکہ گرمی میں رات بڑی چھوٹی ہو جائے 3 بج کے تو ادھر کا نہیں مجھے پتا لیکن ہمارے سیالکوٹ میں تقریباً 20-22 منٹ پہ فجر کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے ٹھیک ہے زیادہ سے زیادہ فرق پڑے گا تو بڑا بھی کچھ 4-5 منٹ کا فرق پڑے گا تو یہ رات کا آخری پہر شروع ہونے لگا ہے اللہ جل شانہ میرے اللہ عز و جل اپنی شان کے مطابق آسمان دنیا پہ جلوہ گری کریں گے اپنی شان کے مطابق اور پھر آوازیں آئیں گی ایوہ السائل ہے کو منگن والا ایوہ السائل ہے کوئی تے پتر اٹھ کے عرض کرو یا اللہ دے مینوں میں حق ادا کراں گا میں تیری مخلوق دا دھیان رکھاں گا میں ماڑیاں دے کام آواں گا میں غریب دھیاں وچ آواں گا میں یتیماں دے سر تے ہاتھ رکھاں گا لکھا ہے حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وصال ہوا بعد میں پتا چلا 100 کران دا خرچہ امام صاحب اپنے کولو چلاندے سن پتر دے گا صرف خود کو اس لائق کرو حضرت اللہ میں حیران ہوں پتہ نہیں خرابی ہوئی کدھر سے حضرت اللہ تقریباً یہ ہم جتنے بھی بیٹھے ہیں یہ کسی نے 5 کلاساں پڑھیاں نے تو نے 5 سال دعا کیتی سویرے جے کسی نے 8 کلاساں پڑھیاں نے تو نے 8 سال کیتی ہے تے جے کسی نے 10 میٹرک کیتی تو نے 10 سال حضرت دعا کیتی ہے لیکن ہویا الٹ بالکل دعا کیڑی کیتی سویرے روز سکولے پہلے جا کے اسمبلی سارے نے دعا کیتی ہے حضرت کی
ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کر. 10 سال دعا کرتے رہے لیکن جو ٹائم آیا کی تھی الٹ ہوا سارا. بلکہ تو نہیں غریب گیا. اس ملک میں قانون ہے ہی سارا غریباں لئے. جدو بھی تنیا گیا غریب ہی تنیا گیا. ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، درد مندوں سے ضعیفوں سے محبت کرنا. دور دنیا کا میرے دم سے اندھیرا ہو جائے، ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے. 10 سال حضرت اسی یہ دعا کیتی ہے لیکن کیتا روشنی حضرت کی کرنی تھی. آپ ہی نیر پایا ہر پاس جتھے جتھے حضرت میری چل دی ہے، جتھے جتھے نیر پایا. دن آتے ہیں، ایام آتے ہیں، گزر جاتے ہیں، ہم کچھ نہیں سیکھتے. یہ قربانی آئی گزر گئی. کھال کروڑے تے پھپڑے تے کلیجی تے ہو گئی ہے. کیا مقصد تھا قربانی کا؟ پھر وہی ہوا ہر سال کی طرح. بس جانور کا ہی حسن دیکھا گیا، اودا ہی سون ویکھیا گیا. میں اپنے آپ نو ویکھیا، میں اپنے آپ نو. حضرت صاحب قربانی تو تب بھی ہوگی نا جب تول برابر کا ہے. اودا رنگ بڑا سونا سی، اودیاں اکھاں بڑیاں سونیاں سن، اودے کان بڑے سونے سن، فربا سی، مہنگا بھی سی. اچھا او تے سونا ہو گیا جی. تے توں دیکھو نا جہاں سے قربانی شروع ہوئی، جو قربانی کرنے جا رہے ہیں وہ کتنے سونے ہیں، جو قربان ہونے جا رہے ہیں وہ بھی کتنے ہیں. لیکن ایتھے کی یہ صرف سون اودا ہی ویکھیا جانا ہے. چھری صرف اونوں پھرنی ہے. مجھے قبلہ شاہ جی یاد ہے جب ہم مدرسے میں پڑھتے تھے تو ہم نے بھی ظاہر اپنے ادارے کے لیے کھالیں اکٹھی کی ہیں. ہم نے بھی وہ ہمارے میرے قبلہ استادی فرمانے لگے شیخ الحدیث صاحب کے وہ فلاں گھر ہے تو خود جانا نا وہاں. وہ مجھے کہہ کے گئے ہیں نماز پڑھ کے کہ 10 بجے 9 بجے ہمارا قصائی آ جائے گا تو اب 10 بجے نا کسی بچے کو بھیج دیجئے گا، کیونکہ اگر کوئی اور آ گیا تو مجھ سے انکار نہیں ہوگا. اس لیے مجھے آپ نے فرمایا کہ تم ذرا آپے جائیں گے. میں کیونکہ حضرت کالج پڑھتا تھا جب اللہ نے یہ مجھے توفیق دی تو اس لیے کہ چل تو گل ذرا طریقے سے لکھے نہ کر لیں گے. میں حضرت پورے 10 نہیں گیا، میں تھوڑا لیٹ گیا. لیکن جب آگے گیا نا تو ان کا ابھی تک تو قصائی کوئی نہیں آیا تھا. میں نے جا کے وہ بیل دی دروازے، جلدی جلدی سے باہر آئے یہ سوچ کے کہ شاید قصائی آ گئے. وہ قصائی تو تھا کوئی نہیں، تو اس کے میں کھڑا تھا. تو پھر انہوں نے قصائی کا غصہ بھی مجھے پہ نکال دیا. میں کہا جی میں جی وہ شیخ الحدیث صاحب نے کیا ایسی کہ وہ کھل لیں جا. اور یار ایک تو پتہ نہیں تسی مولوی بھی کی، اور یار وہ تو قصائی نہیں آن ڈیا تانوں کھل دی پی گئی. اور نہیں جاندی بھائی کھل، اور دیو اے مولوی نو چھری آپ تکبیر بعد چ پھیراں گے تو کھل پہلے لا کے لے جا. میں صرف سوچ میں پڑ گیا، میں لے بھائی انہیں بھی قربانی دینی ہے. ہوا کیا، چھری جانور کو تو اس نے پھیر دی ہوگی لیکن اس کتی نو چھری نے حالا چھری اس کتی نو بھی پھیرنی سی پتہ پر پترے نو نہ چھری پھیری انہیں مروا چھڑنا. جس نبی کریم علیہ السلام کے مبارک فرمان کا مفہوم ہے، فرمایا قیامت والے دن سب تو زیادہ لوگ ایدی وجہ نہ پڑے جان گے. انہوں تو چھری پھیر چھڑی، 2.5 من دے نو، 4 من دے نو، 5 من دے نو، اے چوٹی جی نو چھری پھیری. وہ لکھا تھا نا بابا جی حجرہ شاہ مقیم والوں نے، ہاں کتی مرے فقیر دی جڑی چوں چوں یا ٹون ٹون نت کرے. بڈھے ہو چلے ہیں حضرت قربانی دیندے ہیں، لیکن قربانی دی سمجھ کہ حضرت صاحب صرف اس کو چھری نہیں پھیرنی، چھری اس کو بھی پھیرنی کہ جڑی چوں چوں پئی بے تک. اور ہمیں تو احساس ہی نہیں نا حضور کہ ہم کیا کیا باتیں منہ سے نکال دیتے ہیں. یہ لکھا ہے جی شاید فوائد الفواد شریف ہے یہاں. وہ کو بزرگ بیٹھے تھے تو بارش شروع ہو گئی.
وہ بس زبان سے اتنا ہی نکل گیا کہ بھئی یہ کڑے ٹائم دی بارش ہے، کرامن کاتبین، کیونکہ اعتراض کیا گیا اس لیے ادھر والے نے لکھا گل چنگی، اعتراض ہوا تھا، ادھر والے نے لکھا وصال ہو گیا، کسی مرید کو خواب میں زیارت ہوئی، پوچھا حضرت جی کی بنی، اللہ نے کی عطا کیتا، فرمایا عطا نو چھڈو، تو سارے رال دعا کرو میرے لیے کہ اللہ مینوں معاف کر دے۔ انہوں نے کہا کہ پیر جی تسی یہ گل کہہ رہے ہو، کیا ہو؟ انہوں نے ہویا کی؟ فرمایا ایک دن بیٹھا تھا، بارش شروع ہو گئی، زبان سے بس اتنا ہی نکل گیا یہ کیڑے ویلے دی بارش؟ فرمایا اب اللہ روز اپنی بارگاہ میں کھڑا کر کے مجھے پوچھتے ہیں بندے اے دس بارش دا صحیح ویلا کیڑا ہے؟ حضور اینو بھی پھیری ہے، اینو بھی نہیں اللہ حضرت دل تو میرا بڑا کیا کہ میں دساں کہ کھال کی دی لانی ہے، لیکن چپ اس لیے کر گیا کہ میرے ادارے کا نقصان ہو جائے گا۔ تب تو خیر کھال کا دیتے ہی کچھ نہیں ہے، تب بڑی کھال اچھی خاصی مہنگی بکتی تھی، چپ ادارے واسطے کر رہے ہیں۔ دل تو کرتا تھا اس سے پوچھوں کہ تو کیڑی قربانی کرنے لگا ہے؟ دن آتے ہیں گزرتے ہیں، ہم کچھ سیکھتے ہیں۔ یہ محرم شریف آنے لگا ہے، بس وہی سبیل ہوگی، کوئی میٹھا پکا لے گا، کوئی لونا پکا لے گا، لیکن وہ سیکھاں ہوتے مکھن پکانا ڈاڈا اوکھا کام، بچے دے کے دین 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 بچانا، سخی حسین دا دین پھر ادھر کا ادھر ہی رہے گا۔ جس دین کے لیے انہوں نے سارا کچھ قربان کر دیا، وہ پھر ادھر کا اس کی کوئی بہتری کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا، وہ پھر میاں صاحب کا درد ادھر کا ادھر ہی رہے گا۔ دین نبی دا وانگ یتیم در در تکے کھاوے، دین نبی دا وانگ یتیماں وہ در در تکے کھاوے، وہ کتھوں لے آواں اوے عمر بہادر، وہ کتھوں لے آواں علی بہادر، جڑا اینوں سینے لاوے۔ اوے اللہ دا واسطہ پتر دین دی طرف آؤ۔ حضور ہمیں تو احساس ہی نہیں ہے کہ ہمارا کیا کیا کھو گیا ہے۔ اہی تے تھوڑی جی زمین تے ایک بڈھی تے کو تھوڑے جے بچے، سمجھا مقصد پورا ہو گیا، اور تجھے تو پتہ ہی نہیں تیرا کیا کیا چھن گیا ہے۔ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغِ زندگی۔ حضرت جی کبھی ہمیں وہ رنگ بھی میسر رہے ہیں، کبھی ہم پہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اتنے راضی تھے کہ خواب نہیں، حالت بیداری میں بان میں بار آپ نے ہمیں اپنے جلوے سے نوازا۔ حالت بیداری حضرت امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ، کبھی ہم پہ وہ رنگ بھی رہے ہیں۔ حضرت اسماء الرجال پہ کام ہو رہا ہے، ایدی ادنا ملاقات ہوئی کہ نہیں ہوئی، ایک دو انتقال کر گئے راوی، اے راوی کی دو انتقال کر گئے، نہیں پتہ لگ رہا، سکھائیں نہیں، معاملات نہیں سمجھ آ رہے، تو وہ بھی وقت رہا ہے کہ کیا کرنا۔ شیخ ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں حاضر ذرا نبی علیہ السلام سے عرض کر کے ہمیں بتائیں یہ حدیث پاک ان کی ہے کہ نہیں ہے۔ کبھی وہ بھی وقت ہم پہ رہا ہے، کبھی ہم پہ وہ وقت بھی رہا ہے کہ ہمارے لیے مزار مبارک سے دست اقدس باہر آیا کرتا۔ وقت کافی ہو گیا، میں اس موضوع کو ادھر ہی سمیٹ دیتا ہوں، میں چلو آگے جاتا ہوں۔ وہ تو چلو بہت پیچھے کی باتیں ہیں نا، یہ کچھ سال پہلے جی 40 50 60 سال پہلے ہمیں یہ رنگ میسر رہے ہیں۔ ہم نے مدینہ طیبہ حاضر ہونا، لوگوں نے ملنے کے لیے آنا اور آ کے پوچھنا بھائی مدینہ پاک تو آئے ہو، کو گل ہی سناؤ، تو پھر گل اسی کی سنانی۔ مکے کی فضاؤں میں، طیبہ کی ہواؤں میں، ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے، ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے۔ سچ بتائیے گا بھائی، 2026 والے ہو،
साढ़े जो कोई जाए तो वापस आके कोई दी गल दस सकदा? हम आके यही बता सकते हैं होटल दूर सी कि नेड़े सी। मैं गलत नहीं किया जी? हम आके सिर्फ यही बता सकते हैं होटल चंगा सी के हम आके सिर्फ यही बता सकते हैं अल बेक किन्नी वारी खादा। हम सिर्फ ये बता सकते हैं मैनू केड़ा मिलन आया तो मैं किन्नू मिलन गया। वो जिन्हां नू मिलन गया है कोई उन्हां दी गल सुना, मौलवी सुलेमान कोई उन्हां दी गल। लेकिन होटल अल बेक अल्लाह समझ नहीं आ रही कि अल्लाह आपकी शान करीमी के तो क्या कहने दी। कुरान आपके लिए कह रहा है रऊफुर रहीम। आपके तो शहजादों के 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 एक शहजादे हुजूर गौसे आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनकी ये शान है चोर चोरी करने आए वो चोर खाली नहीं जाने देते, उन्होंने जाने कुतुब बना के टोर देने। तो मैं कहता हूँ फिर उनकी शान क्या होगी? ये देखो ना पुत्र किथों मामला आपको पता है। यार जानबूझ के आंखें बंद कर लें बकरी बात, हमें पता है मुझसे ज्यादा मेरा जानने वाला कौन है, मुझसे ज्यादा मेरा बेदी कौन है, मुझसे ज्यादा मेरा आरिफ कौन है। इसे तो कहा मन आरफ नफ्सहू फकद आरफ रब्बा। अपने आप नू पछाण, जो तू अपने आप नू पछाण लेगा तू रब नू भी। देखो पुत्र अपने आप वक्त ना जाया करो, हम बहुत पीछे आ गए हैं। सोना करो अपने आप, सुथरा करो अपने आप, ताकि उन्होंने रंगा में को रंग सानू भी नसीब होए। मैं हमारे एक शाह जी हैं तो बड़ी अल्लाह पाक की नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मेहर है उन पे, लेकिन छुपाते बड़ा है खुद को। मैंने उनसे कई बार गुजारिश की है कि हुजूर बुआ खोलो, तो फरमाते हैं की होएगा बुआ खोलन दा, मतलब मखलूक नू फैज होएगा। फिर तो फरमाते हैं जो फैज लैण वाला है ही नहीं, ये ओ ही ने मझ सूण वाली होए ते आटा लैंदे ने शाह जी दम कर दिओ कट्टी होए, ते बीबी वारी कहंदे ने शाह जी को तवीज दे दिओ मुंडा होए। मझां वारी कट्टियां मंगदे ने ते बीबियां वारी मुंडे मंगदे ने। ये कट्टियां ते बीबियां तो अगे ही नहीं जांदे है, इन्हां ने उम्र कट्टियां ते बीबियां मुंडियां च लंघा छड़ी है। हला अल्लाह कुरान में कह रहे हो ना कट्टियां ते मुंडियां च ना फस जाइयो किते। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अम्वालुकुम। अब ये ना मेरे जाने के बाद यार मिसबाई साहब ने कट्टे क्यों कट्टे हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अम्वालुकुम अम्वालुकुम आगे कट्टे जी, वला औलादुकुम आगे मुंडे भी जी। हुण सुनो कुरान की कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अम्वालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह। मफहूम ईमान वाले हो, माल भी देंगा औलाद भी देंगा, ध्यान है करियो किते माल ते औलाद तानू साडी याद तो गाफिल ना कर देना। और वही हुआ वही हुआ वही हुआ वही हुआ, माल भी देंगा औलाद भी देंगा। ध्यान करियो किते माल ते औलाद ताडे ते साडे विच ना आ जाए। पुत्र ना अल्लाह किसी को औलाद की आजमाइश में डाले। अल्लाह सारे बे औलादा नू अपनी जनाब च नेक साले औलाद दे। लेकिन कदी पुत्र पढ़ो सुनो तो सही अपने बड़े हैं। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, थोड़ी शान है जी, अदल करने वाले नबी, लेकिन इतनी मोहब्बत सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सारियां बीबियां दा एक एक दिन। लेकिन तब भी सैयदा आयशा के दिन जब विसाल का वक्त करीब आया सारी अज़वाज मुतहरात को तलब फरमाया, फरमाया कल ताड़ी वारी है, फिर ताड़ी वारी है, फिर ताड़ी वारी है। जे तुसीं सारियां इजाजत दे दिओ ते जेड़े मेरे दिन रह गए ने मैं आयशा कोल ना गुजार लूं। किताबें कहती हैं जब सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने खत लिखना तो खत के एंड पे क्या लिखना, अल्लाह के महबूब की महबूबा आयशा बिनते अबू बकर है। शाना ही शाना। वाज़वाजुहु उम्महातुहुम, उम्मुल मोमिनीन गौसे आजम दी भी अम्मा पाक, इमाम आजम इमाम अबू हनीफा दी भी अम्मा पाक, आप उम्मुल मोमिनीन है, ठीक है जी। लेकिन अगर दूसरी तरफ देखें तो औलाद
ਪੁੱਤਰ ਤੂੰ ਨਾ ਇੱਕ ਵਿੱਚ ਨਾ मैं एक ਵਿੱਚ, न तू मैं एक विच न 11 विच, लेकिन उनकी शान क्या है? अल्लाह के महबूब की मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, फरमाया मफहूम है सैयदा कायनात से, फरमाया फातिमा अगर मैं किसी को महबूब रखूं, अगर मैं किसी से प्यार करूं तो आप उससे प्यार नहीं करेंगी? अर्ज की जी बाबा जान। फरमाया फिर मुझे आयशा से बड़ा ही प्यार है। आए आए। लेकिन औलाद तेनू मैनू अल्लाह ने दिती है पुत्रा, शुक्र होगा, लेकिन अदा मतलब तो नहीं बच्चे कि असी अल्लाह ही भूल जाइए, हम समझे कि बस मकसद पूरा हो गया। हर बंदे ने मेरे बच्चे मेरे बच्चे मेरे बच्चे, वो पुत्रा तेरे ठीक है तेरे बच्चे, बाकी तेरा इख्तियार की है, तेरा की इख्तियार है? वारस शाह मत वारस जानी मता बेवारस कर मार दई। और जड़ा इख्तियार सी असी वो वरत्या। मैं सहबाब कहते मिसबाई साहब आपको तो बात सुनाने का भी मतलब है कि हूं पूरी दुनिया ढंडोरा पिट करता साडा, लेकिन चलो तरबियत के लिए मैं करता हूं। हजरत बहुत बड़ा होता है हजरत, बहुत बड़ा होता। जे कह देन ना पेन फेर देन बई अज तो बाद समुंदरी मामू कांजने ते मामू कांजन समुंदरी है, ते इन्ना को जोर है पेन विच के ओ बहुत अल्लाह ने नवाजा है, ओहदा है वड्डा ओहदा है हजरत, बहुत जोर है हजरत। लेकिन बेटी को तलाक हो गई, बड़ा रोए उस दिन मेरे अगे, बहुत गले लग के रोए, मैनू भी रोया, कहने लगे हुजूर किहड़ा मेरा जोर, की इस पेन का फायदा, की इस ऊटर वाली गड्डी का, इस कुर्सी का फायदा? मैं हुजूर कोई इख्तियार नहीं, जिहड़ा इख्तियार सी वो सी मफहूम तेनू धी तेनू पुत्र देंगे, जो कोल है कि हुण बोलण वाला है फिर इहनूं साडा नां सिखाई। जो बोले तो सारियां तो पहले अल्लाह सानू इख्तियार दिता सी, लेकिन असीं वरतिया। फरमाया 7 साल दा हो जाए ते लियांदा, हाँ 2-3 साल वाला लैन नहीं आंदे नाल, चल बई साडी भी नमाज खराब करते, लोगों की भी कर चल के, तो भाई वो आके ही नहीं 7 साल नहीं फरमाया, वो 7 साल वाला तू ट्यूशन हो रहा है। हर मस्जिद में लड़ाई डली होती है ये, तो दलील की है तुर्की, ओ जी तुर्की वाले मस्जिद इंज करते हैं, तो जी दलील की है, ओ जी मैं हरम गया सा ते बच्चे, बई हरम च बच्चे खेडना ठीक गल है, मस्जिद नबी च बच्चे खेडन ठीक गल है, दलील तो अपनी भी यही यार। ये आज सऊदीया वाले इन्होंने मंदिर बना लिया, फिर मंदिर भी बना लिए हूं, इनको तो आप हुज्जत बना ही नहीं सकते किसी मामले में। तो जे वड्डियां नूं वेखिए, मस्जिद नबवी का इतना अदब कि हजरत फारूक आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु जो मस्जिद शरीफ चाहना तो की करना, आंदे वड्डे लैके आने, इतना अदब करना नबी अलैहि सलाम की मस्जिद का। जे किसी नूं बुलाना तो उन्होंने कंकरी मार के अपने मुतवज्जे करना, जिन्होंने 7 साल वाले नूं लैके कोई नहीं आंदे, 3 साल वाला लैवांगे, 4 साल वाला लैवांगे, 5 साल जाके मौलवी साहब नाल लड़ांगे, कोई तुसीं ते चाहते ही नहीं मस्जिद च कोई आए। वो भाई असीं क्यों नहीं चाहते आए, लेकिन जिहदा टाइम है वो आए ना, ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਟਿਊਸ਼ਨ ਟੋਰਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਅਕੈਡਮੀ ਟੋਰਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਲਿਆਂਦੇ नहीं कोई। फरमाने मुबारक का मफहूम मेरी मोहब्बत सिखाना, मेरी अहले बैत की मोहब्बत सिखाना, कुरान की मोहब्बत सिखाना। तो बाकी हर बंदे ने टोकरी चुकी है, मेरे बच्चे मेरे तेरे, हाय हाय अल्लाह सानू माफ कर दे। अच्छा इखलाक सिखाना सी, नहीं सिखाया, तरबियत करनी सी, नहीं की। वो अल्लाह दे बंदे करो तरबियत इन्हां दी पुत्र, अपने मन में डूब कर पा जा सुराग़ जिंदगी, तो अगर मेरा नहीं बनता न बन, अपना तो बन। पुत्र अपने लिए सिखा छड़ो, मरांगे कल साड़ी कबर ते आके सूरह यासीन ही पढ़ छड़न कर की करन गया कल साड़ी कबरे आके, जो हालात ने पता नहीं आना भी है कि नहीं आना। खुद भी दीन सीखो, अपने बच्चों को भी दीन सिखाओ। शाह जी तो बड़ी अल्लाह दी मेहर है जी, बड़ी मोहब्बत करते हैं। मैं और शाह जी बिल्कुल नहीं पढ़े कोई भी, ये स्पेशल मैं नौजवानों के लिए बिल्कुल
ठीक है पुत्र, एक इल्म का सोर्स, एक इल्म का जरिया मदरसा भी है, किताबें भी हैं, लेकिन एक इल्म का सोर्स और भी है। और उस सोर्स का क्या कहना बच्चे। नबी इस्लाम की बारगाह में कोई हाजिर हुई, अर्ज की अल्लाह के रसूल आलिम बनना चाहता हूँ, और मैं तकवा इख्तियार करो, आलिम बन जाओगे। अंदरों अंदरों फुटन के सोते हजरत, अंदरों सोते, और शाह साहब के अंदरों सोते फुटते ने पे। कुछ दिन पहले अपने वजूद को इस तरह का कर लिया कि मुझे नीचे ना आना पड़े किसी हाजत के लिए, जाते हुए थोड़ा सा आबे जमजम और कुछ खजूरें ले गया, बस इतना कि रोजा रखते और इतना कि रोजा खुल जाए, पेशाब ना आए, नीचे ना आना पड़े। 3 दिन कहते ने उत्ते रहा, हरम दी अजान सुन के नमाजा पढ़ियां, ठीक है जी, लेकिन कहते 3 दिन बाद थले आन डे तो की सी जड़ा मैनू नहीं सी आंदा है हजरत। लेकिन दुख की बात यह है पुत्र, जी असी कदी गारे हिरा या गारे सौर जाइए भी तो कद ली जाने हैं, तो चलिया कदी किसी चंगी नीयत ना भी तो जाना होता, तू चंगी नीयत न जाएगा फिर की तेन खुशबू आएगी उधर से। आज भी नबी करीम अलैहिस्सलाम की मुबारक खुशबू आती है बच्चे, तेनों नहीं पता उसे की होया सी। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, खुशबू आंदी पुत्र। लेकिन बस पुत्र है सेल्फियां ते स्टेटस ते फेसबुक ते इंस्टाग्राम ते ट्विटर साड़ियां नेकियां खा गया सारा कुछ। पहले कहा करते थे नेकी कर दरिया में डाल, बस नेकी कर ते भूल जा, हूं नेकी कर ते फेसबुक ते पा, ते फिर बार बार वेख भला किन्नियां ने वेख लिया, बार बार वेख भला थले की कमेंट आए ने, हूं नेकी कर ते स्टेटस ला फिर उदा, ते फिर वेख भला किने किने वेखे ते केड़ा केड़ा रह गया। पहले था नेकी कर, कोई आ जाओ चले आओ पुत्र दीन सीखो। देखना मुझे गुफ्तगू करते हुए तकरीबन 1 घंटा और 22 मिनट हो गए, वो कितनी थोड़ी सी बस एंड कर दूंगा मैं। पुत्र सीख लो पुत्र, कख भी नहीं जे मेरे बच्चे। मैं इमाम आदम इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह का मुबारक कौल पढ़ा, आप फरमाते जो नेमतें हमें मुयस्सर है अगर बादशाहों को इसकी भनक लग जाए तो हमसे किताल करें आके। पुत्र तानू की मजा पता, सानू की दुनियादारां नू पता कि सिर सजदे च रख के सुबहान रब्बियल आला की लुत्फ अदा। हजरत कुछ लुत्फ है सी ते उन्होंने चोनी सुबहान रब्बियल आला, दुनिया की जानिब तो तवज्जो ही नहीं की है। हजरत वैसे करनी रदी अल्लाह ताला, कोई मुर्ग मुसल्लम, कोई आला खाना, कोई आला कुछ भी नहीं। वो सब्जियां वो फल जो लोग बाहर फेंकते थे इकट्ठी करनी, काटनी, गला हुआ उतारना, जो बच जाना धोना, खा के अल्लाह का शुक्र अदा करना। लेकिन रात का आलम क्या था, इशा पढ़ के आनी, हुजरा बंद कर लेना, कहना वैस अज कयाम दी रात, सारी रात कयाम में गुजारनी। अगली रात आनी वैस अज रुकू दी रात, सारी रात रुकू सुबहान रब्बियल अज़ीम। अगली रात आनी हुजरा बंद करना, वैस आज सजदे दी रात, सारी रात सुबहान रब्बियल आला। और पुत्र फिर ये सुबहान रब्बियल आला ले कहां गया? नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अपना जुब्बा फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु, मौला मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु को अता फरमाया, फरमाया तुम्हारी मुलाकात होगी उससे, नाम उसका ओवैस होगा, ये मेरा जुब्बा उसे दे देना और साथ मेरी उम्मत की बख्शिश की दुआ भी करवाना। लेकिन मैं बात खत्म करने लगा हूं अगर, बाकी फिर इंशाल्लाह कभी वक्त आया मुकम्मल करेंगे। नहीं माँ बाप की इतनी आजमाइश करूंगा आगे, आप बड़ी देर इंतजार आपने किया, अल्लाह आपको उसका अजर दे। मैं अपने नमाजियों से मुखातिब हूं, दूजियां ना नहीं। यहां हो सकता है कोई ऐसा नमाजी भी बैठा हो जिसे 10 साल हो गए नमाज पढ़ते हुए, कोई ऐसा नमाजी भी बैठा हो जिसे 7 साल हो गए, कोई ऐसा नमाजी भी बैठा हो जिसे 5 साल हो गए हैं, कोई ऐसा नमाजी भी बैठा हो जिसे 2 साल हो गए हैं, कोई ऐसा नमाजी भी बैठा हो जिसे अभी 1 साल हुआ है नमाज शुरू की हुई। अल्लाह हजरत हम अगर इन अपने 10 सालों को या 15 सालों को देखें, हमने मादी तरक्की की है, दुनियावी तरक्की। मसलन मिसाल के तौर पे साइकिल पे थे, मोटरसाइकिल पे आ गए, मोटरसाइकिल से मेहरान, मेहरान से आल्टो, आल्टो से कल्टस, कल्टस से सिटी, सिटी से जीएलआई, जीएलआई से 1.6, 1.6 से 1.8 ग्रैंडी। अच्छा हो सकता है अभी आप ग्रैंडी पे ना पहुंचे हों, लेकिन दिल तो करता है ना,
اب ابھی آپ کہیں راستے میں ہی ہوں، مہران پہ ہوں یا کلٹس پہ ہوں، لیکن دل تو کرتا ہے نا. پہلے حضرت سادے کپڑے بھی پہن لیتے تھے، لیکن جیسے پیسے آئے گل احمد، جیسے پیسے آئے الکرم، اور پیسے آئے تو پاشا. پہلے حضرت کو سادی سی جوتی بھی پہن لیتے تھے، جیسے پیسے آئے باٹا، جیسے پیسے آئے سروس، اور پیسے آئے ہش پپیس، اور پیسے آئے اٹیلین شوز. اگر آپ نہیں ابھی اٹیلین شوز پہ پہنچے، کہیں راستے میں ہیں، لیکن دل تو کردا نا جی. پہلے حضرت جی سادہ سا گھر تھا، جیسے پیسے آئے گرا کے بڑا کر لیا، اور پیسے آئے ساتھ والا خرید کے بھی شامل کر لیا، اور پیسے آئے شہر چلے گئے، اور پیسے آئے لاہور چلے گئے، اور پیسے آئے اسلام آباد چلے گئے. اگر آپ ابھی اسلام آباد نہیں پہنچے، کہیں راستے میں ہیں، دل تو کردا نا. اچھا حضرت ان 10 سالوں میں آخری بات، ان 10 سالوں میں ہم نے بڑی مادی ترقی کی، بڑا کچھ بدل لیا، چینج کر لیا، موبائل بدل لیا، گھڑی بدل لی، بہت کچھ بدل لیا ہم نے. لیکن سچ بتائیے گا، آج سے 10 سال پہلے جب نماز شروع کی تھی تو تب بھی سجدے میں سبحان ربی اللہ اللہ 3 بار ہی پڑھتے تھے. 10 سال بعد بھی اچھا بتایا نہیں. اچھا کیا بڑھا نہیں سکتے تھے؟ 5 بار بھی پڑھ سکتے تھے، تو 7 بار بھی پڑھ سکتے، تو 9 بار بھی پڑھ سکتے، تو 11 بار بھی پڑھ سکتے. لیکن نہیں بتایا، باقی سارا کچھ ہی. اس کا مطلب ہے کہ ہم نے دنیاوی ترقی تو کی ہے، لیکن دینی اور روحانی ترقی. اچھا کبھی حضرت خیال بھی نہیں آیا، خود بھی نہیں کبھی خیال آیا کہ یار اے سارا کچھ تو ودا لیا ہے، تو سبحان ربی اللہ اللہ کیوں نہیں ودا دے. حضرت جی بڑی دوروں آیا اور کوئی پیغام لے کے آیا، دھوکہ دینا آیا حضور. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے پتر، اپنے اللہ والا ہو پتر، جنہ نکل سکتے ہو نکلو. حضور جس کے پاس 4 پیسے آئے ہمیں منہ نہیں لگاتا. کوٹھی جاؤ تو کیا دیکھے گا کہ تم آ گیا، گندے کپڑے پیڑی جوتی پائی، منہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہیں پہ کریں گے اللہ. ہاں جی، لیکن میرے اور تیرے اللہ کی شان کیا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین. اور عالمین کنا ہے پتر؟ اجے تک کوئی یہ کھوج خورا کਢ سکیا، اجے تک نہیں کو پتہ کر سکیا کہ عالمین شانہ والا اللہ احد واحد احد اللہ الصمد بے نیاز، لم یلد ولم یولد، خاندان تو اولاد ہون تو پاک، شانہ والا اللہ. او سانو بلا رہا ہے وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ، اور اپنے رب وال رجوع کرو. وہ بلا رہا ہے حضرت، جاندے ہی نہیں. میر کول نہیں باندھے، منہ نہیں لاندے، پہ کریں گے جا کے. وہ بلا رہا ہے حضرت، وہ بلا رہا ہے وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ، وہ بلا رہا ہے فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ، وہ بلا رہے ہیں یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم. اے انسان تینوں کیڑی شے نے تیرے کریم رب تو دور کر چڑیا؟ حضرت بلا رہے ہیں اور نہ گئے، نہ آئے اللہ دی طرف. حضرت صاحب ہونا کھ بھی نہیں ہے. تسی میں سمجھیا کہ سامان میں ہی چکے ہے، تسی میں پہ سمجھنے آ کہ جی میں نہیں ہوواں گا تو سسٹم ہی نہیں چلے گا. اور بھائیا تیرے جے کہیں آئے کہیں گئے، وہ قبرستان پہ نہیں جا کے وہ بھی آئے کہنے ہیں میں نہیں ہوا گا تو سسٹم چلنا ہی کوئی نہیں ہے. سسٹم تو چلن دے ہے، کیونکہ سسٹم چلان والا تو یا میں نہیں، سسٹم چلان والی ذات. جی اسی نہ باز آئے، نہ نکلے، کڑی منڈا کھوتا گھوڑا ٹانگا ریڑا، کڑی منڈا کھوتا گھوڑا ٹانگا ریڑا، سات سورا سالہ پنوجا، گرمی بہتی ہو گئی، گرمی لیٹ ہو گئی، گرمی چھیتی آ گئی، دھند پی گئی، دھند نہیں پئی. جی اسی ایدے جی لگے رہے، جی اسی اینا جی کھبے رہے، اللہ اور اللہ دے رسول دا ٹائم اینا نو دین دے رہے. بیٹا یہی کر رہے ہیں نا جی. ظہر اللہ رسول کا ٹائم ہے، دیتا کنو؟ اثر اللہ رسول کا ٹائم ہے، دیتا کنہ نو؟ مغرب اللہ رسول کا ٹائم ہے، دیتا کنہ نو؟ عشاء اللہ اور اللہ کے سونے پاک رسول علیہ السلام کا ٹائم تھا، دیتا کنہ نو؟ لیکن حضرت جی جدوں مینوں انہاں دے ٹائم دی لوڑ پینی ہے، انہاں نے مینوں نہیں جے دینا کوئی. جنازے تے آنا جی انہاں نے، لیکن کیویں آنا ہے پتہ نہیں، وضو کیتا ہے کہ جنازے تے آنا جی.
ਪਿੱਛੇ ਖਲੋ ਜਾਣਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੇਰੇ, लेकिन पिछे खलो के इन्हें कोया कोई नहीं जे किया जाना अल्लाहुम्मा गफिर ली हय्यिना व मय्यितिना। जिन्ने बंदे बैठे ने मैं नहीं ऐसा मुनासिब समझता, लेकिन दिल करता है उन्हीं इन्हां सारियां को दुआए जनाजा सुना ते उन्हीं दुध दा दुध ते पानी दा पानी हो जाए। तुहानूं पता लग जाए अजकल दे जनाजे ने कि धोखा ने। ओ जी 1000 बंदा जनाजे च आया, अच्छा 1000 आया सी ते जनाजा आंदा कि नहीं? तिना बंदे 997 बकोल किबला दे कोई नहीं सी आंदा। हमें पता है ना ऐ ही होना जी। मैं मुख्तसर कर रहा हूं जी, फिर सही कभी अल्लाह वक्त लाया। बगानिया ने तो टुर जाना जनाजगाह तू, अपने जान के नाल फटाफट हजरत दबणगे, मैनू दबदे होणगे, पिछे दो लोग कहणगे छोटी सूण वाली है। हजरत मेरा रोज का काम है, मैं कबर के उत्ते खलोता ना, मेरे कान पिछे ही होंगे, आवाज़ा आ रही होंगी ने, वो ब्लाट वेख गया ही, दिल तो करता है इसको पूछूं, ओ यार खुदा दा खौफ का बंदा दा बंडे ने तेनू प्लाट दी पई, यही होगा पुत्र। हाँ जी, पिछे खलो गया ही होना, फटाफट तेनू दबणगे ते दब के फिर घर आके सब तो पहला काम इन्होंने की करना है? सारियां तो पहले घर आके फिर इन्होंने की करना है? हजरत जी सियाणे बनो ना जाने बनो। ताडे मेरे लिए किसी ने एक वेले दी रोटी भी छड्डनी हुंदा ना, सारे कहना यार सुलेमान फौत हो गया, किस तरह खानी रोटी? वो तेनू लंघ जेगी बुरकी, वो तेनू बोटी लंघ जेगी वो जिहड़ी मंगण डे है। लेकिन हजरत जी मेरे घर, मेरे पलंग ते, मेरे सोफे ते, मेरी कुर्सी ते, मेरी प्लेट, मेरा चम्मच, मेरा गिलास, इन्हें की करना बह के सारे ने? किसी ने ताड़े मेरे लिए एक वेले दी रोटी किसी ने भी नहीं छड़नी पुत्र, सब ने खानी है। कोई गिला शिकवा नहीं, मतलब नहीं इन्होंने को भैड़ा सलूक करिए, नहीं रात जान जो एवं तो नहीं। मोहम्मद बूटा गुजराती रोया और रो के उन्हें आखे जेड़े कहंदे सी मरांगे नाल तेरे जोना भी बाजियां, जेड़े कहंदे सी मरांगे नाल तेरे जोना भी बाजियां हारियां नहीं। मोहम्मद बूटिया झूठा ही जग सारा, कमली वाले दियां सच्चियां, कमली वाले दियां सच्चियां, कमली वाले दियां सच्चियां। एक बार उची कह दे मैनूं ठंड पै जाए, कमली वाले दियां सच्चियां, कमली वाले दियां सच्चियां, कमली वाले दियां सच्चियां, यार सच्चियां यार उतर ला के दे। मैं ते अपने आप नूं वेख वेख रोना, जब तक बिके न थे कोई पूछता न था, आपने खरीद कर अनमोल कर दिया। बड़ी दूरों आया पुत्र, भाजी मान जाओ, अपने अल्लाह वाला हो भाजी, अपनी नमाज। हजरत इत्थे नहीं, जन्नत च मौजां करांगे चल भाजी, इत्थे नहीं, ए कमरा इम्तिहान है, उत्थे करांगे। अल्लाह हर मेरे वीर नू, मेरे भाईए नू कितनी उम्र देगा? 30 साल, और ऐसा तरीक कदी कती नहीं आएगा, भरपूर जवानी। किसी का कद बहुता उच्चा नहीं होएगा, किसी का नीवा नहीं होएगा, किसी का रंग बहुता गोरा भी नहीं होएगा फिर अच्छा ना लगे, किसी का बहुत नहीं, सोहना रंग अल्लाह देगा, सोहनी अखां देगा, सोहना नक देगा। किताबों में लिखा बीबी वेख के आखेगी तुसीं कल नालों बहुते सोहने नहीं लगन डे, फिर अगला दिन आएगा कहेगी तुसीं कल नालों बहुते सोहने नहीं लगन डे। इत्थे नहीं पुत्र, इत्थे बड़िया नेमतां जन्नत। फिर नया मौजू खुल जाएगा, मैं नहीं खोलूंगा पुत्र, मैं कर दिया बस। बड़िया नेमतां भाजी, बड़िया ही भाजी नेमतां, बड़िया ही नेमतां भाजी, लेकिन सारियां नेमतां हक सच, किसे तो कोई इनकार नहीं, सारियां नेमतां हक। लेकिन दो नेमतां दा की कहना जिहड़ियां जन्नत च लभणियां नहीं जाके। एक नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा मुबारक साथ, एक नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा मुबारक, ते दूसरा अल्लाह दा दीदार। इकबाल एवं तो नहीं रोया, ये जन्नत मुबारक रहे जाहिदों को, ये जन्नत मुबारक रहे जाहिदों को, कि मैं
आपका सामना चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। आ जाओ भाई सारे नमाज की पाबंदी करो, हैं कोशिश करांगे ही नमाज पढ़ांगे। एक बारी हथ खिलार के, या अल्लाह सोना वेला है मालिक, हथ खिलारे कबूल कर लै। अल्लाह मेरा इन्ना ही काम सी, जिन्ने जोगा तू नवाजिया मैं कोशिश की है, मेरा इन्ना ही काम सी। बाकी हुण अगू तेरी मर्जी है, बाकी हुण अगू तेरे रंग ने। अल्लाह तुहाडे सारियां दी खैर करे जी। फिर कदी को मौका वक्त वेला आया, मेरी इस गड्डी का मसला बन गया रस्ते च, वो अगला प्रोग्राम तो वैसे ही हो ही नहीं सकिया कोई, लेकिन चलो वो भी आके मेरे नाल वाह भी प्यार कर गए ने। बड़ा हजरत जी सुन्नी बादशाह लोग हो तुसीं, बड़े बस कोई नहीं। हुण साडा ड्यूटी वाल ध्यान है जी, जिन्हां ने ड्यूटी साडा ते उहनां वाल ध्यान है। बाकी जो तुसीं करदे हो, जे बंदा नूं वेखे ते बंदा एक ते कदी बड़ा ही ना है। इंसान है जी, रोड पे है, गाड़ी है, मशीन है, टायर लगे ने, सड़कों के किल भी ने, शीशियां भी ने, सारा कुछ साडे नाल भी हुंदा। हला दूर असीं जान दा रिस्क लैके आने हैं, 300-350 किलोमीटर तो मैं टुर के आया हूं जी। पैसे किन्ने पैसे तुसीं देने ने मैनूं? खुदा ना खास्ता रास्ते में कुछ हो जाए, लगा लूगा जावां तो की करोगे? मेरे बच्चियां दा की बनेगा पिछों? कोई हुजूर पैसिਆਂ ਲਈ नहीं आंदा, ना कोई पैसिਆਂ ਲਈ एडा रिस्क लैंदा है। हजरत जे पैसे लैने होण तो फिर सियालकोट भी बथेरे दे हटदे ने। हजरत ਅਸੀਂ ਤੇ ਪੁੱਤਰ ਡਿਊਟੀ ਕਰਨ ਡਏ ਨੇ ਮੇਰਾ ਵੀਰਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਪੈਸਿਆਂ ਲਈ ਤਕਰੀਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜੇਬਾਂ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਕਢਾਣੇ ਆਉਂਦੇ, ਜੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਜੇਬਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਕਢਾਵਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਕਰਨ ਡਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਨਾ ਕੁ ਨਵਾਜ਼ ਛੜਿਆ, ਧਿਆਨ ਜਾਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਦੀ ਕਿਤੇ। ਲੈ ਖਬਰ ਜਲਦ के गैरों की तरफ ध्यान गया, मेरे मौला मेरे आका तेरे कुर्बान गया। कोई पुत्र पैसों के लिए नहीं आता है, बड़ी कीमती और बड़ी महंगी जिंदगी होंगी बच्चे। अभी तो पुत्र कोशिश करने अच्छा ड्यूटी होए, और ड्यूटी उन्होंने पसंद आ जाए है। पुत्र नमाज पढ़ो, और जेडे साडे नमाजी ने मस्जिद किस तरह आना जी, किस तरह आना जी, किस तरह आना जी? फकीर बन के, फकीर बन के आना है। जो भी आना फकीर बन के आना, और अल्लाह के रसूल ना लो लो भाजी। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।